मर गए, भागो, इसने खौफ से भरी सरगोशी में अपनी दोस्त को कहा और अपना चेहरा दुपट्टे में छुपाने की कोशिश की। इसका दिल पसलियों से टकराता हुआ महसूस हो रहा था। वो दोनों जिस तेजी से होटल की लॉबी से बाहर निकलने के लिए कदम उठा रहे, इतना ही इसे लग रहा था कि जमीन इसके पैरों तले से खींची जा रही है। मगर किस्मत ने शायद इसके लिए कुछ और ही सोच रखा था। चंद मेज़ों के फासले पर शीशे की दीवार के पार वो बैठा था। गाजियान लाशौरी खानदान का सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा खड़ूस और बाअसर शख्स, वो अपने दो गैर मुल्की क्लाइंट्स के साथ गहरी बिजनेस मीटिंग में मसरूफ़ था। इसके चेहरे पर वही मखसूस गमगीन संजीदगी ताड़ी थी जो खानदान के हर फर्द को खौफज़दा करने के लिए काफ़ी थी। इसकी अकाबी निगाहें सामने रखी फाइलों पर जमी थी, मगर अबीहा को लगा जैसे वो निगाहें इसके वजूद को चीरती हुई महसूस कर रही हैं। अबीहा जल्दी करो, इसकी दोस्त हरीम ने इसका बाजू खींचते हुए कहा। वो दोनों तकरीबन शीशे के दरवाजे से बाहर निकली और पार्किंग की तरफ लपकी। अबीहा का हाथ कांप रहे थे और चाबी गाड़ी के इग्निशन में डालना एक मुश्किल तरीन काम लग रहा था। जैसे तैसे इसने गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश की, मगर इससे पहले कि वो एक्सीलेटर पर पाँव रखती, ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा एक झटके से खुला। बाहर गाजियान लाशौरी खड़ा था। इसकी आंखों में गुस्से की वो लाल जिसे देखकर अबीहा की रूह फना हो गई। गाजियान भाई, इसके मुंह से टूटे फूटे अल्फाज निकले। इसने खौफ से थूक निगलने की कोशिश की, मगर हलक का कांटा बन चुका था। गाजियान ने कुछ नहीं कहा। इसने बस अबीहा का बाजू मजबूती से पकड़ा और इसे गाड़ी से बाहर खींच लिया। हरीम खौफ से अपनी सीट पर ही जमी रह गई। गाजियान इसे वापस इसी होटल के अंदर घसीटता हुआ ले जा रहा। इसकी गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि अबीहा को लगा इसकी हड्डी पसली एक हो जाएगी। वो इसे सीधा अपनी मेज़ पर वापस ले आया जहाँ इसके क्लाइंट्स बैठे थे। इन्होंने हैरत से पहले अबीहा को और फिर गाजियान को देखा। माफ़ी चाहता हूँ, गाजियान ने अपने क्लाइंट से इंतहाई पुरसुकून और पेशावराना लहजे में कहा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। फिर इसने अबीहा की तरफ इशारा किया। इनसे मिलिए, ये मेरी होने वाली मिसेज हैं। अबीहा, सलमान लाशौरी। ये जुमला अबीहा के सर पर बम की तरह गिरा। इसने आंखें फाड़े गाजियान को देखा। ये क्या कह रहा है? दिमाग तो ठीक है इसका। वो कुछ बोलने वाली थी कि गाजियान ने अपना एक हाथ इसकी कमर पर रखा और हल्का सा दबाव डाला। ये एक खामोश धमकी थी, एक हुक्म था कि ज़ुबान बंद रखो। इस गैर मुतवक्का कुर्बत और इसके हाथ के लम्स पर अबीहा का पूरा वजूद लर्ज़ गया। इसकी जान निकलने 32 साल गाजियान लाशौरी सिर्फ लाशौरी ख़ानदान का सरबराह ही नहीं था, बल्कि शहर का एक बड़ा बिजनेसमैन और वो उभरता हुआ सियासतदान भी था। इसकी शख्सियत में एक अजीब सी हिब्बत और रौब था कि बड़े बड़े इसके सामने बोलने से कतराते थे। जब वो सिर्फ 14 साल का था तो एक कार हादसे में इसके वालिदैन का इंतकाल हो गया था। तब इसके सबसे छोटे चचा एहतशाम लाशौरी और चची शाइस्ता लाशौरी ने इसे पाला था। इनकी अपनी कोई औलाद नहीं थी, इसलिए इन्होंने गाजियान को ही अपना बेटा समझा। बड़ा होने पर जब एहतशाम लाशौरी ने अपने भाई का बिजनेस इसके हवाले किया तो गाजियान ने ना सिर्फ इसे कामयाबी की नई बुलंदियों तक पहुंचाया, बल्कि सियासत में भी कदम रख दिया। इसकी जहानत और मेहनत ने इसे बहुत जल्द मकबूल बना दिया। पूरे ख़ानदान में इस जैसा असरूर सूख रखने वाला कोई नहीं था, इसलिए हर कोई अपने मसलों के हल के लिए इसके पास आता था और इसका फैसला हरफ़े आखिर होता था। पहले वो अपनी तीनों चचाओं और इनके फैमिलीज़ के साथ लाशौरी हाउस में रहता था, मगर बिजनेस में कामयाबी के बाद इसने शहर के सबसे पोश इलाके में अपना एक आलीशान महलनुमा घर गाजियान मैंशन तमीर करवाया। ये मैंशन हर जदीद सहूलत से आरास्ता था और वहाँ नौकरों की एक फ़ौज हर वक्त हुक्म की मुंतज़र रहती थी। वो वहाँ अकेला मुंतकिल नहीं हुआ, बल्कि अपने चचा एहतशाम और चची शाइस्ता को भी अपने साथ ले गया। इसकी ज़िंदगी में अगर किसी की अहमियत थी तो ये वो सिर्फ इन दोनों की थी, जिन्होंने इसे माँ बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। अबीहा गाजियान के दूसरे नंबर वाले चचा सलमान लाशौरी की इकलौती बेटी थी, जो 20 साल अबीहा यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर में थी। माँ बाप की तरफ से इसे काफ़ी आज़ादी और लाड प्यार मिला था, मगर वो भी गाजियान से घबराती थी। सिर्फ वो ही नहीं, खानदान की तमाम लड़कियाँ इससे डरती थी।
کیونکہ غازیان لڑکیوں کی بے جا آزادی اور مغربی طور طریقوں کو سخت ناپسند کرتا تھا۔ اگر خاندان کی کسی لڑکی کی کوئی غلط حرکت اس کی نظر میں آ جاتی تو وہ فوراً اس کے والدین سے بات کر کے اس پر پابندیاں لگوا دیتا۔ ابیہ کی ویسے تو شخصیت بولڈ اور نڈر تھی، مگر غازیان لاشعوری کے رعب دار شخصیت کے سامنے اس کی بھی گھوگی بن جاتی۔ دکھنے میں جہاں غازیان ایک انتہائی ہینڈسم اور وجیہہ مرد تھا، وہیں ابیہ بھی کسی اور سے کم نہیں تھی۔ دونوں کی عمر میں 8 سال کا فرق تھا۔ ان کی آپس میں کبھی سلام دعا سے زیادہ بات نہیں ہوئی تھی۔ ابیہ کبھی کبھار اپنے کزن سے ملنے غازیان مینشن جاتی تھی، اور اگر کبھی غازیان سے سامنا ہو بھی جاتا تو وہ سر جھکا کر سلام کرتی اور آگے بڑھ جاتی، مگر آج جو ہوا تھا وہ اس کی سوچ سے بھی باہر تھا۔ غازیان کے کلائنٹس مبارکباد دے رہے تھے اور ابیہ پتھر کا بت بنی کھڑی تھی۔ اس کا دماغ معاف ہو چکا تھا۔ غازیان نے میٹنگ ختم اور ابیہ کا ہاتھ پکڑ کے اسے تقریباً گھسیٹتا ہوا اپنی گاڑی کی طرف لے گیا، خاموشی سے اسے گاڑی میں بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ پورے راستے دونوں کے درمیان ایک لفظ کا تبادلہ نہیں ہوا۔ ابیہ کی آنکھوں میں غصے، خوف اور بے بسی کے آنسو تھے، جبکہ غازیان کا چہرہ سپاٹ اور تاثرات سے عاری تھا۔ گاڑی سیدھا اس کے گھر کے پورچ میں رکی۔ ابیہ غصے سے دروازہ کھول کر باہر نکلی اور سیدھا اپنے گھر کے اندر بھاگی۔ امی، آپ جانتی ہیں آج کیا ہوا؟ وہ سیدھا لاؤنج میں بیٹھی اپنی اماں کے پاس گئی اور پھٹ پڑی، کیا ہوا؟ اتنا ہانپ کیوں رہی ہو؟ اس کی ماں عالیہ نے تشویش سے پوچھا۔ امی، غازیان بھائی، انہوں نے آج سب کے سامنے مجھے اپنے الفاظ اس کے حلق میں اٹک رہے تھے۔ اس نے پوری کہانی اپنی اماں کو سنائی کہ کس طرح غازیان نے اسے ہوٹل میں سب کے سامنے اپنی ہونے والی مسز کہہ کر متعارف کروایا۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ اس کی ماں یہ سن کر غصے میں آ جائیں گی، مگر ان کے چہرے پر ایک پرسکون مسکراہٹ ابھری۔ تو اس میں کیا غلط کہا؟ اس نے عالیہ نے انتہائی سکون سے کہا۔ ابیہ نے حیرانی سے اپنی ماں کو دیکھا۔ کیا مطلب؟ کیا غلط کہا انہوں نے؟ اتنا بڑا جھوٹ بولا ہے۔ یہ جھوٹ نہیں ہے بیٹا، عالیہ نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ غازیان تمہارا شوہر ہی ہے۔ دراصل تمہارا نکاح بچپن میں ہی غازیان سے ہو چکا ہے۔ یہ انکشاف ابیہ کے لیے کسی ایٹم بم سے کم نہیں تھا۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی ہو۔ نکاح میرا اور غازیان بھائی سے؟ کب، کیسے؟ مجھے کیوں نہیں بتایا؟ یہ تمہارے دادا کی زندگی کا فیصلہ تھا۔ ہم بس صحیح وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ اب جیسے ہی تمہاری ڈگری مکمل ہوگی ہم تمہاری رخصتی کر دیں گے، کیونکہ غازیان آج صبح ہی تمہارے بابا سے رخصتی کی بات کر چکا ہے۔ ابیہ شوق کی کیفیت میں تھی۔ اس کا دماغ کام کرنا چھوڑ گیا تھا۔ اس کا نکاح اس خروش، گسیلا اور رعبدار انسان سے ہو چکا تھا جس سے وہ سب سے زیادہ ڈرتی تھی۔ نہیں، میں یہ شادی نہیں مانتی، میں اس شخص کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ ہوش میں آتے ہی وہ چیخنے لگی۔ اس نے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ مجھے اس سے طلاق چاہیے۔ میرا آئیڈیل ایک کول مزاج، ہنسنے بولنے والا انسان ہے۔ وہ تو ہر وقت ایسے رہتے ہیں جیسے کسی کا جنازہ پڑھ کر آئے ہوں۔ اس کے والدین سلمان اور عالیہ نے اسے سمجھانے کی بہت کوشش کی۔ انہوں نے غازیان سے شادی کے فائدے گنوائے، اس کی طاقت، خاندان میں اس کا مقام، سب کچھ بتایا، مگر ابیہ کسی صورت ماننے کو تیار نہیں تھی۔ جب وہ اپنی ضد پر اڑی رہی تو اس کی ماں نے بے اختیار اسے ایک تھپڑ رسید کر دیا۔ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ تم غازیان لاشعوری سے طلاق مانگ رہی ہو؟ ہمارے خاندان میں آج تک طلاق نہیں ہوئی، اس کی ماں نے غصے سے کہا۔ جب ابیہ کو اندازہ ہو گیا کہ اس کے والدین اس کی بات نہیں مانیں گے تو اس نے ایک جرأت مندانہ فیصلہ کیا۔ وہ ہمت کر کے اگلے دن سیدھا غازیان مینشن پہنچ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ شیر کے کچار میں جانے کے مترادف ہے، مگر اس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ وہ لاؤنج میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا۔ ابیہ کو دیکھ کر اس نے ابروان چکائی۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ ابیہ نے ہمت مجتمع کرتے ہوئے کہا۔ بولو۔ اس کا لہجہ سرد اور بے مروت تھا۔ مجھے طلاق چاہیے، ابیہ نے ایک ہی سانس میں کہہ دیا۔ غازیان نے لیپ ٹاپ سے نظریں ہٹائیں اور پہلی بار اسے غور سے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت اور ناگوار تاثر ابھرا۔ وہ اپنی کرسی سے اٹھا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کا قد ابیہ سے کہیں لمبا تھا اور اسے غازیان کو دیکھنے کے لیے سر اٹھانا پڑا۔
کیا کہا تم نے؟ غازیہ نے اتنے سرد اور گہرے لہجے میں پوچھا کہ ابیہ کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی کی لہر دوڑ گئی۔ میں آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، ہمارا مزاج نہیں ملتا۔ غازیان کے ہونٹوں پر ایک طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ طلاق؟ لاشعوری خاندان میں تم جانتی بھی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ وہ ایک قدم اور آگے بڑھا۔ ایک بار نکاح ہو جائے تو لڑکی اس گھر کی عزت اور غیرت بن جاتی ہے، اور تم اس عزت کو اچھالنے کی بات کر رہی ہو۔ اس نے ابیہ کو کچھ اور کہنے کا موقع نہیں دیا۔ وہ اسے وہیں چھوڑ کر سیدھا اس کے والدین کے پاس گیا اور انہیں ابیہ کی ڈیمانڈ بتا دی۔ چچا، میں نے رخصتی کی تاریخ اگلے ہفتے کی رکھی ہے، تیاریاں شروع کر دیں۔ اس نے فیصلہ سنا دیا، وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد سلمان اور عالیہ نے ابیہ کو خوب ڈانٹا۔ پورے خاندان میں رخصتی کی دعوت نامے بھیج دیے گئے۔ ابیہ جو پہلے ہی پریشان تھی، یہ سن کر ہتھے سے اکھڑ گئی۔ اس نے اپنے کمرے میں خود کو بند کر لیا، روتی رہی، چیختی رہی، مگر کسی نے اس کی ایک نہ سنی۔ اس نے غازیان کو غصے میں فون کر کے دھمکی بھی دی، اگر زبردستی کی گئی تو وہ گھر سے بھاگ جائے گی۔ غازیان نے فون پر کوئی جواب نہیں دیا، مگر وہ اس کی فطرت سے واقف ہو چکا تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ وہ ایسا کوئی قدم اٹھا سکتی ہیں۔ غازیان کے فیصلے کے بعد گھر میں شادی کی تیاریاں طوفانی رفتار سے شروع ہو گئی تھیں۔ ہر طرف ایک جشن کا سما تھا، رشتہ داروں کی آمد و رفت کہکی اور خوشگوار ہنگامہ، مگر ابیہ کے لیے اس کا کمرہ ایک قید خانہ بن چکا تھا، اور باہر کی ہر آواز اس کے دل پر ہتھوڑے کی طرح برستی تھی۔ اس کا فون لے لیا گیا تھا اور اس پر سخت پہرا بٹھا تاکہ وہ کوئی اور غلط قدم نہ اٹھا سکے۔ اس کی ماں جو کل تک اس کی ہر ضد پوری کرتی تھی، اب اس سے بات بھی نہیں کرتی تھی۔ وہ مکمل طور پر تنہا اور بے بس تھی۔ دن گزرتے گئے اور مہندی کی رات آ پہنچی۔ پورے گھر کو پھولوں اور روشنیوں سے سجایا گیا تھا۔ ڈھولک کی تھاپ اور مہندی کے گیتوں کی گونج میں ابیہ کو زبردستی تیار کر کے لاؤنج میں بٹھا دیا گیا۔ اس نے پیلے رنگ کا خوبصورت لباس پہن رکھا تھا، مگر اس کا چہرہ کسی بھی رنگ سے عاری تھا۔ وہ ایک زندہ لاش کی طرح بیٹھی تھی، اور رشتے دار اس کے ہاتھوں پر مہندی لگاتے ہوئے اسے چھیڑ رہے تھے۔ اس کا دل چاہا کہ وہ چیخ چیخ کر سب کو بتائے کہ یہ شادی نہیں، ایک سزا ہے، مگر اس کی آواز حلق میں ہی دم توڑ گئی۔ رات گہری ہوتی جا رہی تھی اور فنکشن اپنے عروج پر تھا۔ سب ناچنے گانے میں مصروف تھے۔ ابیہ نے محسوس کیا کہ یہی موقع ہے۔ اس نے اپنی ماں سے طبیعت خرابی کا بہانہ کیا اور اپنے کمرے میں چلے گئی۔ اس کا دماغ تیزی سے کام کر رہا تھا۔ اس نے کچھ دن پہلے ہی دیکھ لیا تھا کہ اس کے کمرے کی کھڑکی باغیچے کی طرف کھلتی تھی، جہاں سے پچھلی دیوار پھلانگنا زیادہ مشکل نہیں تھا۔ اس کا دل خوف سے دھڑک رہا تھا، مگر آزادی کی خواہش اس خوف پر حاوی تھی۔ اس نے اپنے چند ضروری کپڑے اور کچھ نقد رقم ایک چھوٹے سے بیگ میں ڈالی، بھاری جوڑا اتار کر سادہ کپڑے پہنے اور دوپٹے سے اپنا سر اچھی طرح ڈھانپ لیا۔ اس نے آخری بار اپنے کمرے کو دیکھا، جہاں اس نے اپنی زندگی کے 24 سال گزارے تھے۔ آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر اس نے انہیں بے دردی سے پونچھ ڈالا۔ وہ دبے پاؤں کھڑکی سے باہر نکلی۔ باغیچے میں اندھیرا تھا اور موسیقی کے شور میں اس کے قدموں کی آہٹ کسی کو سنائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ دیوار کے قریب پہنچی ہی تھی کہ اچانک اندھیرے سے ایک سایہ نمودار ہوا۔ اس سے پہلے کہ ابیہ چیختی، اس سائے نے اس کا منہ اپنے مضبوط ہاتھ سے بند کر دیا۔ وہ غازیان لاشعوری تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایسا قہر اور غضب تھا کہ ابیہ کو لگا وہ اسے وہیں زندہ گاڑ دے گا۔ غازیان نے اس کا بیگ چھین کر ایک طرف پھینکا اور اس کا بازو لوہے کی گرفت میں جکڑ لیا۔ تو یہ ہے لاشعوری خاندان کی عزت۔ رات کے اندھیرے میں چوروں کی طرح بھاگتے ہوئے اس کی آواز سرگوشی سے بھی زیادہ خوفناک تھی۔ اس میں غصے کی وہ شدت تھی جو لاوے کی طرح پھٹنے کو تیار تھی۔ ابیہ نے خود کو چھڑانے کی کوشش کی، مگر بے سود۔ غازیان اسے خاموشی سے کھینچتا ہوا گھر کے پچھلے دروازے سے اندر لے آیا۔ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی کہ باہر کیا قیامت برپا ہو چکی ہے۔ اس نے ابیہ کو اس کے کمرے میں لا کر ایک جھٹکے سے فرش پر پھینکا۔ آج کے بعد تم اس کمرے سے باہر قدم نہیں رکھو گی جب تک میں خود تمہیں یہاں سے نکال کر اپنے گھر نہ لے جاؤں۔ اس نے دروازے سے باہر نکلتے ہوئے سرد لہجے میں کہا اور باہر سے دروازہ لاک کر دیا۔ ابیہ فرش پر پڑی پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اس کی آزادی کی آخری امید بھی دم توڑ گئی تھی۔ اب وہ غازیان لاشعوری کی قیدی تھی اور اس کی سزا کا آغاز ہو چکا تھا۔ رخصتی کا دن کسی بھاری اور اداس صبح کی طرح طلوع ہوا۔ ابیہ کو دلہن کی سرخ لباس میں ملبوس کیا گیا۔
لباس جو کسی بھی لڑکی کا خواب ہوتا ہے، اسے اپنا کفن محسوس ہو رہا تھا۔ اس کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے اور دل لرز رہا تھا۔ نظریں جھکائے وہ غازیان لشوری کی ہمراہ اس کے محل جیسے گھر غازیان مینشن میں داخل ہوئی۔ غازیان کے چہرے پر وہی غمگین سنجیدگی چھائی ہوئی تھی جسے وہ کسی بزنس ڈیل کے لیے آیا ہو، اپنی دلہن لینے نہیں۔ شائستہ چاچی نے اسے محبت سے خوش آمدید کہا، مگر غازیان کے سرد رویے نے ماحول کو بوجھل بنا دیا تھا۔ رسم و رواج کے بعد جب اسے غازیان کے عالیشان بیڈ روم میں لے جایا گیا تو وہ سخت نروس اور خوف زدہ تھی۔ کمرہ پھولوں سے سجایا تھا، مگر اسے پھولوں سے بھی وحشت ہو رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ غازیان اس کے ساتھ کیسا سلوک کرے گا۔ اس کے بھاگنے کی کوشش سے یقیناً اس کے غصے کو اور بھڑکا دیا تھا۔ وہ بیڈ کے کونے میں سمٹ کر بیٹھ گئی، اس کا وجود خوف سے کانپ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور غازیان اندر داخل ہوا۔ اس کے قدموں کی چاپ پر ابیحہ کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ اس نے ہمت کر کے نظریں اٹھا کر نہیں دیکھا۔ غازیان چلتا ہوا اس سے کچھ فاصلے پر آ کر رک گیا۔ کمرے میں ایک ناقابل برداشت خاموشی چھا گئی۔ ابیحہ کو لگا جیسے وقت تھم گیا ہے۔ پھر غازیان کی سرد اور بے رحم آواز نے اس خاموشی کو توڑا۔ اس کمرے میں اس طرح دلہن کے روپ میں تمہیں دیکھنا کبھی میری سب سے بڑی خواہش تھی۔ اس نے ایک لمحے کا توقف کیا اور اس کا اگلا جملہ ابیحہ کے دل میں خنجر کی طرح پیوست ہو گیا۔ مگر اب یہ صرف ایک مجبوری ہے۔ ابیحہ نے ایک آنسوؤں سے بھیگی پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ غازیان کی آنکھوں میں کوئی تاثر نہیں تھا، وہ بالکل خالی تھی۔ تمہیں اپنے دل میں ایک خاص جگہ دی ہوئی تھی، وہ کہتا چلا گیا، مگر تم نے اپنی گری ہوئی حرکت سے وہ مقام کھو دیا ہے۔ اب تم اس دل سے نکل چکی ہو۔ یہ الفاظ سن کر ابیحہ کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی ٹوٹ کر اس کے گالوں پر بہنے لگی۔ اس کی ساری رات، ہمت، سارا غصہ، ساری نفرت، سب کچھ آنسوؤں میں بہہ گیا۔ اسے پہلی بار اپنی غلطی کی شدت کا احساس ہوا۔ اس نے کانپتے ہوئے ہاتھ جوڑے۔ مجھ سے غلطی ہوگی، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی، مگر غازیان کے چہرے پر نرمی کا کوئی شائبہ تک نہ آیا۔ اس نے حقارت سے ابیحہ کو دیکھا اور اس کا لہجہ مزید درست ہو گیا۔ تم زندہ سلامت یہاں بیٹھی ہو، اس کو غنیمت سمجھو، ورنہ ایسی حرکت کرنے والی لڑکی کو تو میں زندہ گاڑ دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ الماری کی طرف بڑھا، وہاں سے ایک تکیہ اور کمبل نکالا اور سیدھا کمرے میں رکھے صوفے کی طرف چلا گیا۔ ابیحہ پتھرائی ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھتی رہی۔ اس نے خود کو صوفے پر لیٹنے کے لیے تیار کیا، جیسے ابیحہ کا وجود اس کمرے میں ہو ہی نہ۔ اس رات ابیحہ اس عالیشان کمرے میں پھولوں سے سجے بیڈ پر بیٹھی ساری رات روتی رہی۔ اس کا شوہر چند قدم کے فاصلے پر موجود تھا، مگر ان کے درمیان نفرت اور بے اعتنائی کی ایک ایسی دیوار کھڑی ہو چکی تھی جسے شاید اب کوئی نہیں گرا سکتا تھا۔ اس رات کے بعد ابیحہ کی زندگی ایک نئے اور اذیت ناک دور میں داخل ہوگی۔ وہ غازیان مینشن کی مالکن تھی، مگر اس کی حیثیت ایک خوبصورت قیدی سے زیادہ نہیں تھی۔ غازیان نے اس پر سخت پہرے بٹھا دیے تھے۔ وہ اپنے کمرے سے اسے محل کا لاؤنج اور باغیچے کے ایک خاص حصے تک ہی محدود تھی۔ ملازم اس کا ہر حکم مانتے تھے، مگر ان کی آنکھوں میں ہمدردی کی جگہ ایک انجانا سا خوف ہوتا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ صاحب کی بیوی ہونے کے باوجود وہ صاحب کے غضب کا شکار تھی۔ غازیان کا رویہ برف کی طرح سرد اور ناقابل شکست تھا۔ وہ صبح سویرے اٹھتا، جم جاتا اور پھر ناشتہ کیے بغیر آفس چلا جاتا۔ رات کو اس کی واپسی کا کوئی وقت مقرر نہیں تھا۔ جب وہ گھر پر ہوتا بھی تو ابیحہ سے اس کا سامنا نہ ہونے کے برابر تھا۔ وہ اس کے وجود سے ایسے لاپرواہ تھا جیسے وہ ہوا میں تحلیل ہو چکی ہو۔ وہ اس سے بات نہیں کرتا تھا، اس کی طرف دیکھتا نہیں تھا۔ اگر کبھی غلطی سے آمنا سامنا ہو بھی جاتا تو اس کی آنکھیں ابیحہ کو ایسے دیکھتی جیسے وہ کوئی اجنبی ہو، کوئی ناپسندیدہ شے۔ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدلنے لگے۔ اس قید تنہائی اور مسلسل نظر انداز کیے جانے سے ابیحہ کو اندر سے توڑنا شروع کر دیا۔ اس کا سارا غصہ، ساری نفرت، ساری ضد اب پچھتاوے اور احساس جرم میں بدل چکی تھی۔ اسے شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہونے لگا تھا۔ اب وہ غازیان کو ایک ضدی اور مغرور لڑکی کی نظر سے نہیں بلکہ ایک مسترد شدہ بیوی کی نظر سے دیکھتی تھی۔
इसे अब गाजियान की हर बात में एक नई मानवियत नज़र आती थी। जब वो इसे शाइस्ता चच्ची से नरमी से बात करते देखती या एहतिशाम चचा के साथ बिजनेस के मामलात पर संजीदगी से बहस करते सुनती तो इसका दिल बेख्तियार इसकी तरफ माइल होने लगता। इसे एहसास होता कि जिस शख्स को इसने खड़ूस और गसीला समझा था वो अपने प्यारों के लिए कितना ख्याल रखने वाला और जिम्मेदार है। इसका दिल दुखता जब वो सोचती कि इसने इसी शख्स का दिल दुखाया था, इसके एतमाद को ठेस पहुंचाई थी। गाजियान का इसे नज़रअंदाज करना अबीहा के लिए नाकाबिले बर्दाश्त होता जा रहा था। ये खामोशी किसी तेज़ धार आले की तरह इसके दिल को ज़ख्मी करती। इसने कई बार हिम्मत करके इस खामोशी की दीवार को गिराने की कोशिश की। कभी वो इसके लिए कॉफ़ी बनाकर इसके स्टडी रूम में ले जाती, मगर वो फाइलों से नज़र उठाए बगैर सरल लहजे में कहता, मुझे नहीं पीनी, मुलाजिम से कहो यहाँ से ले जाए। कभी वो हिम्मत करके इसके सामने आकर खड़ी हो जाती और कुछ कहना चाहती, मगर वो इसे मौका दिए बगैर वहाँ से उठकर चला जाता। हर बार की कोशिश इसे पहले से ज़्यादा ज़ख्मी और बेबस कर जाती, मगर गाजियान पर कोई असर ना होता। आज भी मौसम बिया के दिल की तरह उदास था। आसमान पर काले बादल छाए हुए थे और फिर अचानक मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। अबीहा अपने कमरे की खिड़की से बाहर बरसती बारिश को देख रही थी। इसका दिल घुटन और उदासी से फट रहा था। इससे बर्दाश्त ना हुआ और वो बेख्तियार बगीचे की तरफ भागी और बारिश में खड़ी हो गई। ठंडा पानी जब इसके वजूद पर पड़ा तो इसे लगा जैसे इसके अंदर की आग कुछ ठंडी पड़ी। इसने आंखें बंद कर लीं और खुद को बारिश के हवाले कर दिया। आंसू इसकी आंखों से निकलकर बारिश के पानी में घुल मिल गए। इसका लिबास भीगकर इसके जिस्म से चिपक गया था, मगर इसे किसी बात की परवाह नहीं थी। वो बस अपने अंदर के तूफान को बारिश के पानी में बहा देना चाहती थी। दूसरी तरफ गाजियान अपने स्टडी रूम की खिड़की से बारिश को देख रहा था कि इसकी नज़र बगीचे में खड़ी अबीहा पर पड़ी। इसे इस हालत में देखकर इसके दांत गुस्से से भींच गए। ये लड़की पागल हो गई है, क्या इसने सोचा और बेख्तियार तेज़ कदमों से बाहर निकला। ये क्या हरकत है। वो इसके करीब पहुंचकर गरजदार आवाज़ में बोला। इसने अबीहा का बाजू पकड़कर इसे अपनी तरफ खींचा। इतनी सर्दी में बारिश में भीग रही हो, बीमार होकर मर तो और ये हुलिया तो देखो अपना। इसके नज़रें गुस्से से अबीहा के भीगे हुए वजूद पर थी। अबीहा ने नम आंखों से इसे देखा। इसके लिए लहजे में अब कोई गिला नहीं था, सिर्फ टूटी हुई इल्तिजा थी। क्या फ़र्क पड़ता है, मर जाऊं तो आपकी नज़रों और दिल से तो वैसे भी गिर चुकी हूँ, फिर इस पर पर्दे का क्या फ़ायदा। यहाँ मुलाजिम भी हैं, सिर्फ मैं और तुम नहीं। गाजियान ने सख्ती से कहते हुए इसे एक और झटका देकर अपने मज़ीद करीब किया। गाजियान की इतनी गुर्बत, इसका गुस्सा, इसकी फ़िक्र, अबीहा के ज़बत का आखिरी बंधन भी टूट गया। वो बेइख्तियार सिसकते हुए इसके सीने से लग गई। मुझे माफ़ कर दें गाजियान प्लीज़। इसकी यूं टूट कर गले लगने पर गाजियान की एहसासात में यकदम एक अजीब सी तब्दीली आई। इसका दिल जो पत्थर बना हुआ था एक लम्हे के लिए नरम पड़ने लगा। इसके हाथ खुद ब खुद उठे और अबीहा की कमर के गिर्द एक हिफाजती सार बना लिया। एक लम्हे के लिए वो सब कुछ भूल गया, इसका गुस्सा, इसकी नफरत। मगर फिर जैसे ही इसके जहन में अबीहा का मेहंदी की रात भागने वाला मंजर आया, इसके हाथ में वो ही रुक गए। इसने खुद को होश में लाते हुए सख्ती से अबीहा को खुद से पीछे धकेल लिया। अबीहा का चेहरा जो एक लम्हे के लिए उम्मीद से रोशन हुआ था, दोबारा धुआं धुआं हो गया। गाजियान बिना कुछ कहे, बिना इसकी तरफ देखे वापस मुड़ गया और इसे वहीं बारिश में भीगता, कांपता और टूटा हुआ छोड़ गया। बारिश में भीगने और शदीद ज़हनी दबाव का नतीजा वही निकला जिसका गाजियान को खदशा था। यह जब ठंड से थरथराती हुई कमरे में वापस आई तो इसका पूरा वजूद कांप रहा था। वो बेहिसीले कपड़े बदलकर बिस्तर में घुस गई, मगर इसके दांत बज रहे थे और कपकपी थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। इस रात गाजियान जब कमरे में आया तो माहौल पहले से ज़्यादा बोझल और तनावज़दा था। इसने एक नज़र बिस्तर पर लेटी अबीहा पर डाली जो कंबल में सुखड़ी हुई थी और फिर खामोशी से अपने काम में मसरूफ़ हो गया। रात गहरी होती गई और अबीहा की हालत बिगड़ती गई। तेज़ बुखार ने इसके पूरे वजूद को अपनी लपेट में ले लिया था। इसके सर में शदीद दर्द हो रहा था और वो बेचैनी से करवटें बदल रही थी। इसकी आंखों से खामोशी आंसू बह रहे थे और कभी कभार इसके लबों से तकलीफ़ में डूबी हल्की सी सिसकी निकल जाती। गाजियान सोफे पर लेटा सोने की कोशिश कर रहा था, मगर अबीहा की हल्की सिसकियों और बेचैन हरकतों से इसकी नींद उड़ा दी थी।
पहले तो वो गुस्से से दांत पीसता रहा। ये सब ड्रामा है। मेरी तवज्जो हासिल करने के लिए इसके दिमाग ने इसे बावर करवाया। वो मज़ीद सख्त हो गया और आंखें मीच कर लेट गया, मगर अबीहा की आवाज़ में इतनी तकलीफ़ और बेबसी थी कि वो ज़्यादा देर इसे नज़रअंदाज ना कर सका। आखिरकार वो झंझलाकर उठ बैठा और बिस्तर की तरफ देखे बगैर सख्त लहजे में बोला, तुम्हारी ये ड्रामेबाजी मेरे दिल को नरम नहीं कर सकती और ना ही तुम्हें इससे माफ़ी मिल सकती है। चुपचाप सोने की कोशिश करो। इसके अल्फाज तीर की तरह अबीहा को लगे, मगर इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो कोई जवाब देती। वो मज़ीद सिमट कर खामोश होकर इसकी खामोशी गाज़ियान के गुस्से पर भारी पड़ गई। इसे एक अजीब सी खलिश महसूस हुई, मगर इसने अपने एहसासात को झटक दिया और वापस सोने के लिए लेट गया। आधी रात को जब अबीहा की कपकपाहट और बड़बड़ाहट हद से बढ़ गई तो गाज़ियान से रहा ना गया। वो बेचैन होकर उठा और बिस्तर के पास चला गया। इसने झिझकते हुए अपना हाथ अबीहा की पेशानी पर रखा। इसका माथा आग की तरह तप रहा था। इसी लम्हे गाज़ियान का सारा गुस्सा, सारी सख्ती जैसे गायब हो गई। इसे एहसास हुआ कि ये कोई ड्रामा नहीं, वो वाकई शदीद बीमार थी। एक अनजाना सा खौफ इसके दिल में बैठ गया। अबीहा, इसने इसे हल्के से झंझोड़ा। जब वो होश में ना आई तो इसने फ़ौरन फर्स्ट एड बॉक्स से दवा निकाली और पानी का गिलास भरा। इसने अबीहा को सहारा देकर उठाया और सख्ती से कहा, उठो, दवा खा लो। इसका लहजा अब भी सख्त था, मगर इसके अमल में फ़िक्रमंदी साफ झलक रही थी। अबीहा ने नीम गनूदगी के आलम में दवा खाई और वापस बिस्तर पर ढेर हो गई। गाज़ियान रात भर सोफे पर बैठा इसे देखता रहा। इसकी आंखों से नींद सो दूर थी। अगले 3 दिन अबीहा का बुखार नहीं टूटा। वो बिस्तर पर बेसत पड़ी रहती। गाज़ियान ने घर के डॉक्टरों को बुलाकर इसका मायना करवाया और मुलाजिमों को इसकी देखभाल पर लगा दिया। वो इसके खाने पीने और दवा का पूरा ख्याल रखवा रहा था, मगर खुद इससे एक लफ्ज़ भी बात नहीं करता था। वो ऑफिस जाने से पहले और वापस आने के बाद दूर से इसे देख लेता, मगर इसका हाल पूछने की जहमत नहीं करता था। अबीहा जब कुछ होश में आती तो इसकी नज़रें सिर्फ गाज़ियान को तलाश करती। वो इसकी तवज्जो चाहती थी, इसकी हमदर्दी चाहती थी। एक सुबह जब वो ऑफिस के लिए तैयार होकर जाने लगा तो अबीहा ने अपनी तमाम तर हिम्मत जमा करके इसकी आवाज़ बहुत कमज़ोर और थकी हुई थी। गाज़ियान जो दरवाजे तक पहुंच चुका था, एक लम्हे के लिए रुका, मगर इसने पलट कर नहीं देखा। मुझे देर हो रही है, इसने स्पॉट लहजे में कहा और बाहर निकल गया। अबीहा की आंखों में आई उम्मीद की हल्की सी किरण भी दम तोड़ गई। वो फूट फूट कर रो पड़ी। दूसरी तरफ ऑफिस पहुंचकर भी गाज़ियान का दिल काम में नहीं लग रहा था। वो बेचैनी से अपने कमरे में टहल रहा था। इसकी आंखों के सामने बार बार अबीहा का रोता हुआ चेहरा, बारिश में भीगा वजूद और इसका फरियादी लहजा घूम रहा था। इसके कानों में अबीहा की कमज़ोर आवाज़ गूंज रही थी। इसने अपने सर को दोनों हाथों से थाम लिया और कुर्सी पर गिरने वाले अंदाज में बैठ गया। क्यों, वो बेबसी से बड़बड़ाया, क्यों इस लड़की के आंसू मुझे इतना बेचैन करते हैं? क्यों मैं इसकी तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर पा रहा? जबकि हज़ारों मील दूर गाज़ियान मैंशन के इस आलीशान कमरे में अबीहा बिस्तर पर लेटी अपने मोबाइल की स्क्रीन पर गाज़ियान की एक पुरानी तस्वीर देख रही थी। ये किसी खानदानी तकरीब की तस्वीर थी जिसमें वो मुस्कुरा रहा था। अबीहा आंसू भरी निगाहों से इसको मुस्कुराते हुए चेहरे को देख रही थी और सोच रही थी कि क्या ये मुस्कुराहट कभी इसके लिए भी इसके लबों पर आएगी। ऑफिस में गुजरा वो दिन गाज़ियान लशौरी की ज़िंदगी का मुश्किल तरीन दिन था। इसका दिमाग मुफ और दिल बेचैन था। वो किसी भी काम पर तवज्जो नहीं दे पा रहा था। अबीहा का कमज़ोर बुखार में तपता वजूद और इसकी दर्द भरी आवाज़ एक लम्हे के लिए भी इसके जहन से ओझल नहीं हो रही थी। शाम को जब वो घर लौटा तो इसके कदम भारी थे। इसने सोचा था कि वो आज भी अबीहा को नज़रअंदाज करेगा, अपनी सख्ती की दीवार को कायम रखेगा, मगर जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो इसके इरादे रेत की दीवार की तरह गिर गए। अबीहा का बुखार कदरे कम था। वो बिस्तर पर नीम दराज थी। इसने गाज़ियान को देखते ही उठने की कोशिश की। इसकी आंखों में एक कमज़ोर सी उम्मीद की किरण चमकी। शायद वो सोच रही थी कि आज वो इससे बात करेगा, इसका हाल पूछेगा। इसकी आंखों में तैरती यही उम्मीद गाज़ियान के दिल में तीर की तरह लगी।
اسے پہلی بار شدت سے احساس ہوا کہ اس کی سزا ابیہ کے لیے کتنی اذیت ناک بن۔ اسے یہ بھی احساس ہوا کہ اس لڑکی کی قربت میں رہ کر، اسے روز اپنی آنکھوں کے سامنے تکلیف میں دیکھ کر، وہ خود بھی ایک عذاب سے گزر رہا تھا۔ وہ اسے معاف نہیں کر پا رہا تھا، مگر اس کی تکلیف دیکھنا بھی اس کے بس میں نہیں تھی۔ اسی لمحے اس نے ایک فیصلہ کیا، ایک ایسا فیصلہ جسے خود اپنے دل پر پتھر رکھ کر کرنا پڑا۔ جب تک میں اسے پوری طرح معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہو جاتا، مجھے اسے اپنی نظروں سے دور کر دینا چاہیے۔ اس کے ذہن نے فیصلہ سنایا، یہ ہم دونوں کے لیے بہتر ہوگا۔ وہ آگے بڑھا اور ابیہ کے بیڈ سے کچھ فاصلے پر کھڑا ہو گیا۔ اس کا لہجہ غصے سے پاک تھا، مگر اس میں ایسی سرد مہری اور لاتعلقی تھی کہ ابیہ کا دل کانپ گیا۔ تیار ہو جاؤ، اس نے بغیر کسی تمہید کے کہا، میں تمہیں تمہارے والدین کے گھر چھوڑنے جا رہا ہوں۔ یہ جملہ ابیہ پر بجلی بن کر گرا۔ اسے لگا جیسے کہ اونچائی سے گہری کھائی میں دھکیل دیا ہو۔ وہ جو یہ امید لگائے بیٹھی تھی کہ اس کی بیماری غازیان کے دل کو نرم کر دے گی، اس کے بجائے وہ اسے خود سے دور بھیج رہا تھا، اسے اپنی زندگی سے نکال رہا تھا۔ کیوں؟ اس کے منہ سے صرف ایک لفظ نکلا۔ اس کی آواز آنسوؤں میں بھیگ چکی تھی۔ کیا میرا یہاں رہنا آپ کے لیے اتنا ناقابل برداشت ہو گیا ہے؟ یہ بحث کا وقت نہیں ہے، ابیہ غازیان نے اس کی آنکھوں میں دیکھنے سے گریز کرتے ہوئے کہا۔ میں نے جو کہہ دیا بس وہی ہوگا۔ تمہارے لیے بھی یہی بہتر ہے کہ کچھ دن ماحول کی تبدیلی ہو جائے۔ آپ مجھے سزا دے رہے ہیں نا؟ وہ رو پڑی۔ مجھے اپنے گھر سے، اپنی زندگی سے نکال کر میں نے جو فیصلہ کر لیا ہے وہ نہیں بدلے گا، غازیان نے سختی سے کہا اور کمرے سے باہر نکل گیا تاکہ اس کے آنسو اسے کمزور نہ کر دیں۔ 1 گھنٹے بعد وہ ابیہ کو لے کر اس کے والدین کے گھر کے سامنے موجود تھا۔ راستے بھر گاڑی میں موت جیسی خاموشی چھائی رہی۔ ابیہ کھڑکی سے باہر دیکھتی چپ چاپ آنسو بہاتی رہی اور غازیان مضبوطی سے اسٹیئرنگ وہیل پکڑے اپنے جذبات سے لڑتا رہا۔ جب اس کے والدین سلمان اور عالیہ نے ابیہ کو اس طرح اچانک غازیان کے ساتھ دیکھا تو وہ پریشان ہو گئے۔ سب خیریت ہے بیٹا؟ سلمان نے پوچھا۔ جی چچا، بس اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، میں نے سوچا کچھ دن یہاں رہے گی تو ماحول کی تبدیلی سے بہتر محسوس کرے گی، غازیان نے انتہائی رسمی اور مختصر جواب دیا۔ وہ ابیہ کو اندر چھوڑ کر ایک لمحے بھی نہیں رکا۔ اس نے پلٹ کر ایک بار بھی اس لڑکی کی طرف نہیں دیکھا جو دروازے میں کھڑی اسے ٹوٹے دل اور بھیگی آنکھوں سے زیادہ دیکھ رہی۔ جیسے ہی اس کی گاڑی نظروں سے اوجھل ہوئی، ابیہ وہیں دہلیز پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اسے آج واقعی محسوس ہوا تھا کہ غازیان لاشعوری نے اسے اپنے دل کے ساتھ ساتھ اپنی دنیا سے بھی نکال دیا ہے۔ 1 مہینہ گزر گیا۔ یہ 1 مہینہ دونوں کے لیے ایک صدی کی طرح بھاری تھا۔ ابیہ اپنے والدین کے گھر پر تھی۔ جسمانی طور پر وہ بخار سے صحت یاب ہو چکی تھی، مگر ذہنی اور جذباتی طور پر وہ مکمل طور پر بکھر چکی تھی۔ اس نے خود کو اپنے کمرے تک محدود کر لیا تھا۔ وہ کسی سے زیادہ بات نہیں کرتی تھی، بس ہر وقت خاموشی اور اداسی رہتی تھی۔ اس کا وزن کم ہو گیا تھا اور اس کی آنکھوں کے گرد گہرے حلقے پڑ گئے تھے۔ اس کے والدین اس کی حالت پر کرتے رہتے مگر وہ ان سے بھی اپنے دل کی بات نہیں کہہ پاتی تھی۔ وہ ہر لمحہ اپنے فون کو دیکھتی اس امید پر کہ شاید غازیان کا کوئی میسیج یا کال آ جائے، مگر دوسری طرف مکمل خاموشی تھی۔ دوسری طرف غازیان مینشن کی دیواریں غازیان کو کاٹنے کو دوڑتی تھی۔ ابیہ کو بھیجنے کے بعد اسے لگا تھا کہ اسے سکون مل جائے گا، مگر ہوا اس کے برعکس۔ گھر کی ہر چیز اسے ابیہ کی یاد دلاتی۔ اس کا خالی کمرہ، باغیچے کا وہ کونا جہاں وہ بارش میں بھیگی تھی، ڈائننگ ٹیبل پر اس کی خالی کرسی، اس کی غیر موجودگی اس کی موجودگی سے زیادہ طاقتور ثابت ہو رہی تھی۔ وہ دن بھر خود کو کام میں غرق رکھتا، مگر رات کی تنہائی میں ابیہ کی یاد اسے گھیر لیتی۔ اسے اس کا روتا ہوا چہرہ یاد آتا، اس کی معافی مانگتی آنکھیں یاد آتی اور اس کا دل بے چین ہو جاتا۔ اس کی انا اور اس کا دل ایک مسلسل جنگ میں مبتلا تھے۔ اسی دوران ابیہ کے سر میں اکثر شدید درد رہنے لگا۔ پہلے تو سب نے اسے کمزوری اور ذہنی دباؤ کا نتیجہ سمجھا، مگر جب درد کی شدت بڑھنے لگی اور اسے چکر آنے لگے تو اس کی ماں عالیہ اسے شہر کی سب سے اچھی نیورولوجسٹ کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر نے کچھ ٹیسٹ اور ایم آر آئی تجویز کیا۔ رپورٹس آنے تک کا وقت ان پر قیامت بن کر گزرا۔ جس دن رپورٹ لینے جانا تھا، ابیہ کا دل انجانے خوف سے بیٹھا جا رہا تھا۔
डॉक्टर ने जब इन्हें अपने ऑफिस में बुलाया तो इसके चेहरे पर संजीदगी थी। देखिए, मुझे अफसोस है, मुझे ये कहना पड़ रहा है, डॉक्टर ने रिपोर्ट्स को देखते हुए कहा। प्रिया के दिमाग में एक रसौली है जिसे हम बड़ी ट्यूमर कहते हैं। ये अल्फाज सुनकर आलिया के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। उनके हाथ से पर्स गिर गया। वो सकते के आलम में डॉक्टर को देखने लगी। अबिया को लगा जैसे इसके कानों में साएं साएं होने लगी और कमरे की हर चीज़ घूम रही है। ब्रेन ट्यूमर, इसे ये कैसे हो सकता है? इसकी पहली सोच मौत नहीं थी बल्कि घासियान था। क्या मैं इससे मिले बगैर, इससे अपनी मोहब्बत का इजहार किए बगैर मर जाऊंगी? घर आकर जब सलमान को ये खबर मिली तो वो भी टूट गए और अपनी इकलौती बेटी को इस हाल में नहीं देख सकते थे। घर में एक कहराम मच गया। आलिया का रो रो कर बुरा हाल था। अबिया पथराई हुई आंखों से सब कुछ देख रही थी। कुछ देर बाद सलमान ने कांपते हाथों से फ़ोन उठाया। वो जानते थे कि ये खबर देने का हक सबसे पहले किसका है। उन्होंने गाजियान का नंबर मिलाया। गाजियान इस वक्त एक अहम मीटिंग में था। इसने अपने चचा का नंबर देखकर फ़ोन काट दिया, मगर जब इनकी कॉल बार बार आने लगी तो इसे तशवीश हुई। इसने मीटिंग से वक्फा लिया और कॉल बैक की। जी चचा, खैरियत? मैं मीटिंग में था। दूसरी तरफ सलमान की बढ़ी हुई आवाज़ आई। गाजियान बेटा। अबिया की आवाज़ रोन गई। गाजियान का दिल धक से रह गया। क्या हुआ अबिया को चचा? वो ठीक तो है, वो अस्पताल में है। तुम फ़ौरन आ जाओ बेटा, फ़ौरन। मैं आ रहा हूँ, ये कहकर इसने फ़ोन बंद कर दिया। इसका दिमाग सुन्न हो चुका था। वो किसी को कुछ बताए बगैर मीटिंग अधूरी छोड़कर बाहर भागा। इसके दिल में एक ही दुआ थी, या अल्लाह अबिया को सलामत रखना। इसे आज एहसास हो रहा था कि इसकी नाराज़गी और अना इसकी मोहब्बत के सामने कितनी छोटी और बेमायनी थी। गाजियान ने गाड़ी ऐसे भगाई जैसे वो सड़क पर नहीं, हवा में उड़ रही हो। इसका दिल खौफ, पछतावे और अनजाने अंदेशों से फटा जा रहा था। इसके ज़हन में अबिया के साथ गुजारा हर लम्हा फिल्म की तरह चल रहा था। इसकी हंसी, इसकी शरारतें, इसकी आंखों में आंसू, बारिश में भीगता इसका वजूद और इसकी आखिरी इल्तिजा, आप मुझे अपने घर से निकाल रहे हैं। ये अल्फाज हथौड़े की तरह इसके दिमाग पर बरस रहे थे। मैंने क्या कर दिया? बार बार खुद से पूछ रहा था। मैंने अपनी अन्ना की खातिर इसे खुद से दूर कर दिया और आज वो आगे सोचने की हिम्मत भी नहीं कर पा रहा था। जब वो अस्पताल के कॉरिडोर में पहुंचा तो इसने देखा कि इसके चचा और चची एक बेंच पर बैठे थे। इनके चेहरे गम और थकन से चूर थे। इन्हें देखते ही गाजियान के कदम वहीं जम गए। इसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो आगे बढ़कर इनसे कुछ पूछे। सलमान ने इसे देखा और उठकर इसकी तरफ आए। गाजियान, क्या हुआ है? इसे चचा गाजियान की आवाज़ में एक ऐसी टूट फूट थी जो इससे पहले कभी किसी ने नहीं सुनी थी। सलमान ने इसे रिपोर्ट्स थमाते हुए लर्जती आवाज़ में बताया, ब्रेन ट्यूमर है। ये लफ्ज़ सुनते ही इसके हाथ से रिपोर्ट छूटकर ज़मीन पर बिखर गई। इसका दिमाग जो हमेशा हर मुश्किल में काम करता था, आज जवाब दिए गया। वो दीवार का सहारा लेकर वहीं बैठ गया। इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो गाजियान लशोरी जो कभी किसी के सामने नहीं झुका था, आज अपनी किस्मत के सामने बेबस और हारा हुआ महसूस कर रहा था। वो किस कमरे में है? कुछ देर बाद इसने खुद को संभालते हुए पूछा। जब वो अबिया के कमरे के दरवाजे पर पहुंचा तो एक लम्हे के लिए इसके कदम रुक गए। वो अंदर जाने से डर रहा था। वो इसका सामना कैसे करेगा? मगर फिर इसने हिम्मत की और दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। अबिया बिस्तर पर लेटी छत को घूर रही थी। वो इतनी कमज़ोर और जर्द लग रही थी कि गाजियान का दिल कट कर रह गया। इसके बाजू में ड्रिप लगी हुई थी। आहट पर अबिया ने गर्दन मोड़ी और सामने खड़े गाजियान को देखा। एक लम्हे के लिए इसे यकीन नहीं आया कि वो वाकई वहाँ है। इसकी आंखों में आंसू का एक समंदर आया। गाजियान भारी कदमों से चलता हुआ इसके बिस्तर के पास आया और इसके करीब बैठ गया। इसने कांपते हुए हाथ से अबिया का हाथ थामा। इसका हाथ बर्फ की तरह ठंडा था। अबिया, इसके मुंह से सिर्फ इसका नाम निकला। इसकी आवाज़ शिद्दत से भर गई थी। आप आगे, अबिया ने रोते हुए कहा। गाजियान मजीद कुछ ना कह सका, बस इसका हाथ थामे इसके आंसुओं को देखता रहा। इसकी अपनी आंखें भी भीग चुकी थी। इसने झुककर अबिया के माथे पर बोसा दिया। मुझे माफ़ कर दो अबिया, मुझे माफ़ कर दो, वो एक टूटे हुए शख्स की तरह बोला। अबिया ने इसके हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत की और फूट फूट कर रो पड़ी।
वो इसके गले लग गई। मुझे बचा ले गाजियान, मैं मरना नहीं चाहती, मैं आपके साथ जीना चाहती हूँ। ये अल्फाज गाजियान के दिल को चीर गए। इसकी सारी अना, सारा गुस्सा, आंसू भी बह गया। इसने अबिया को अपनी बाहों में भर लिया। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा अबिया, इसने इसके बालों में मुंह छुपाते हुए कहा। कुछ भी नहीं, हम इससे मिलकर लड़ेंगे, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। वो दोनों एक दूसरे के गले लगे रोते रहे। आज इनके दरमियान कोई दीवार नहीं थी, कोई अना नहीं थी, सिर्फ खौफ था, पछतावा था और बेपनाह मोहब्बत थी। गाजिया ने इसी वक्त फैसला कर लिया, वो अबिहा को दुनिया की बेहतरीन डॉक्टर के पास ले जाएगा। वो अपनी पूरी ताकत, अपना पूरा पैसा लगा देगा, मगर इसे मौत के मुंह से वापस छीन कर लाएगा। गाजिया लशोरी जब कुछ करने का फैसला कर लेता था तो फिर दुनिया की कोई ताकत इसे रोक नहीं सकती थी। इसने 24 घंटे के अंदर अंदर अमेरिका की सबसे बेहतरीन न्यूरोसर्जन से रब्ता किया, तमाम रिपोर्ट्स भेजी और अपॉइंटमेंट ले ली। अगले ही दिन वो बिया को एक खसूसी तौर पर तैयार करदा एयर एम्बुलेंस के जरिए अमेरिका ले जा रहा था। इस सफ़र में वो एक लम्हे के लिए भी इससे अलग नहीं हुआ। अबिहा कमज़ोर थी मगर होश में थी। इसने गाजियान के चेहरे पर ऐसी तशवीश और खौफ देखा जो इसने पहले कभी नहीं देखा था। आप डर रहे हैं? अबिहा ने धीरे से इसका हाथ दबाते हुए पूछा। गाजिया ने एक गहरी सांस ली और इसकी आंखों में देखते हुए इतराफ़ किया। डर रहा हूँ अबिहा, मैं खौफ से मर जा रहा हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े नुकसानात बर्दाश्त किए हैं, बड़े सौदे हाथ से जाते देखे हैं, मगर मुझे कभी ऐसा खौफ महसूस नहीं हुआ जैसा आज हो रहा है। आज मुझे लग रहा है कि अगर मैंने तुम्हें खो दिया तो मैं अपनी पूरी दुनिया, अपनी रूह खो दूंगा। इसकी आवाज़ में एक ऐसी टूट फूट थी जिसने अबिहा का दिल पिघला दिया। मेरी अन्ना, मेरा गुस्सा, इसने मुझे अंधा कर दिया था। वो कहता चला गया, मैंने तुम्हें तकलीफ़ दी थी, तुम्हें खुद से दूर कर दिया और इसकी कीमत हम दोनों अदा कर रहे हैं। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगा। शीश, अबिहा ने अपनी तमाम तर कमज़ोरी के बावजूद इसके हाथ पर बोसा दिया। माजी को भूल जाएं, अब आप मेरे साथ हैं, मुझे यकीन है कुछ बुरा नहीं होगा। इसके इन अल्फाज ने गाजियान को एक नई हिम्मत दी। अमेरिका पहुंचकर इसे फौरी तौर पर अस्पताल में दाखिल कर दिया गया। डॉक्टरों ने मज़ीद टेस्ट किए और जल्द से जल्द ऑपरेशन का फ़ैसला किया। ऑपरेशन वाले दिन अबिहा बहुत खौफज़दा थी, मगर गाजियान का मुस्कुराता चेहरा इसे हिम्मत दे रहा था। जब नर्सें इसे स्ट्रेचर पर ऑपरेशन थिएटर की तरफ ले जाने लगीं तो गाजियान इसके साथ चलता रहा। क्या अगर मैं दोबारा ना उठ सकी तो अबिहा ने लर्ज़ती आवाज़ में पूछा। गाजियान झुका और इसकी पेशानी पर अपने लब रख दिए। ये मुमकिन ही नहीं है। अबिहा इस पर अज़म लहजे में सरगोशी की। मैंने अभी भी तुम्हें वापस पाया है, मैं तुम्हें इतनी आसानी से कहीं नहीं जाने दूंगा। तुम मेरे लिए लड़ोगी, हमारे मुस्तकबिल के लिए लड़ोगी। मैं यही इसी दरवाजे के बाहर तुम्हारा इंतज़ार करूंगा। जब तुम आंखें खोलोगी तो मुझे अपने पास पाओगी, ये मेरा तुमसे वादा है। इसके बाद के 6 घंटे गाजियान ने अपनी ज़िंदगी के सबसे मुश्किल तरीन लम्हात गुजारे। वो ऑपरेशन थिएटर के बाहर बेचैनी से टहलता रहा। इसका दिल हर लम्हा दुआ कर रहा था। इसकी ज़िंदगी, इसकी खुशियाँ, सब कुछ इस बंद दरवाजे के पीछे दाव पर लगी हुई थी। इसके चचा एहतशाम भी इसके पास पहुंच चुके थे और इसे हौसला दे रहे थे। आखिरकार दरवाज़ा खुला और सर्जन बाहर आए। गाजियान भागकर इनके पास गया। ऑपरेशन कामयाब रहा, डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा। हमने ट्यूमर मुकम्मल तौर पर निकाल दिया है, वो अब खतरे से बाहर है। ये सुनते ही गाजियान को लगा जैसे इसे पूरी दुनिया की दौलत मिल गई। वो वहीं घुटनों के बल ज़मीन पर बैठ गया और इसकी आंखों से तश्कर के आंसू बहने लगे। इसने सजदे में सर रख दिया और अपने रब का शुक्र अदा किया जिसने इसकी ज़िंदगी, इसकी मोहब्बत इसे वापस लौटा दी थी। जब अबिहा को होश आया और इसने आंखें खोलीं तो जैसा कि गाजिया ने वादा किया था, इसने इसे अपने पास ही पाया। वो इसके बेड के पास कुर्सी पर बैठा, इसका हाथ अपने हाथों में थामे इसी को देख रहा था। चंद दिनों बाद जब अबिहा की हालत कदरे बेहतर हुई, गाजियान इसके लिए सूप का प्याला लेकर आया। अबिहा इतनी कमज़ोर थी कि इसके हाथ में चम्मच पकड़ने की भी हिम्मत नहीं थी। गाजियान ने बगैर कुछ कहे चम्मच खुद उठाया और बच्चों की तरह फूंक सूप का नवाला इसके मुंह की तरफ बढ़ाया। अबिहा की आंखें हैरत और मोहब्बत से नम होगी। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि गाजियान लशोरी का ये रूप भी देखने को मिलेगा। इसने मुस्कुराने की कोशिश करते हुए कहा।
غازیہ نے نرمی سے جواب دیا، یہ روپ ہمیشہ سے یہی تھا ابیہ، اسے باہر لانے کے لیے تمہیں اسے فکر سے مارنا پڑا۔ لہجے میں شرارت اور گہری محبت تھی۔ جب وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو کر واپس پاکستان لوٹے تو غازیان مینشن کی فضا ہی بدلی ہوئی تھی۔ شائستہ اور احتشام لاشوری نے ان کا استقبال آنسوؤں اور دعاؤں سے کیا۔ اس بار جب ابیہ نے گھر کی دہلیز پر قدم رکھا تو وہ ایک قیدی کی طرح نہیں بلکہ ایک فتح کی طرح تھی۔ غازیان اسے سہارا دیے ہوئے تھا اور اس کی آنکھوں میں اس کے لیے بے پناہ محبت اور عزت تھی۔ وہ اسے سیدھا ان کے کمرے میں لے گیا۔ کمرے سے وہ صوفہ غائب تھا جہاں غازیان مہینوں سوتا رہا تھا۔ اب وہاں ایک چھوٹی سی خوبصورت سٹنگ ایریا بنا ہوا تھا۔ اس گھر میں اب ہمارے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہوگا، ابیہ غازیان نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا۔ نہ دلوں میں، نہ کمروں میں، نہ ان کی محبت کی کہانی، جو ایک غلط فہمی، انا اور نفرت سے شروع ہوئی تھی، ایک مشکل آزمائش سے گزر کر اب اپنی خوبصورت انجام کو پہنچی تھی۔ انہوں نے سیکھ لیا تھا کہ زندگی بہت مختصر ہے اور اسے انا اور ناراضگی میں ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اب ان کی زندگی میں صرف محبت، اعتماد اور ایک دوسرے کا ساتھ تھا، اور ان کا گھر اب صرف ایک مینشن نہیں بلکہ خوشیوں اور محبت سے بھرا ایک آشیانہ تھا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔